को कहो झूठ बोल रहे हैं, अपने आज़ा को कहो ये क्या कह रहे हैं, ये तेरे साथ थे क्या कह रहे हैं, खबरदार खामोश हो। बड़ी उजलत से हदीस में है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जल्दी के साथ बंदा इनकार करेगा, ना मैंने ये गुनाह नहीं किया, मैंने रोजा नहीं छोड़ा, मैंने फला काम नहीं किया, तो खबरदार खामोश। हाथ बोलेगा, कान बोलेंगे, जबान आंख बोलेंगी, ये सब चीजें बोलेंगी। जब आंख को अल्लाह ने दिया, कहाँ इस्तेमाल की जाए, अल्लाह का कुरान पढ़ा जाए, अल्लाह के कुरान को देखा जाए, अल्लाह के नबी की हदीस को देखा जाए, वो काम किए जाए आंख से देखकर कि जिससे अल्लाह राजी हो। कान अल्लाह ने दिए, अल्लाह का कुरान सुना जाए, अल्लाह की आवाज सुनी जाए, वो काम किए जाए कानों से जिससे अल्लाह राजी हो। जबान अल्लाह ने दी, जबान से वो बोल बोले जाएं जिन बोलों से अल्लाह और अल्लाह के रसूल राजी हों, अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह के कुरान की तिलावत हो, अखलाक के साथ किसी के साथ पेश आए, सलाम किया जाए, नरमी के साथ पेश आए, हाँ जी और इकराम और इज्जत और एहतराम, तो ये सब चीजें अल्लाह की रजामंदी का जरिया बन जाएंगी। अगर आंख को गलत इस्तेमाल किया, कान को गलत इस्तेमाल किया, जबान को गलत इस्तेमाल किया, कुरान में अल्लाह ने फरमाया फवैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा। बड़ी बर्बादी है उन लोगों के लिए जो बैठ के गीबतें करते हैं, जो चुगलियां करते हैं, जो बहतान लगाते हैं। गीबत किसको कहते हैं? नबी अलैहिस्सलाम से पूछा सहाबा ने, या रसूल अल्लाह गीबत किससे कहते हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा एक दोस्त, तुम्हारा एक भाई, तुम्हारा एक जानने वाला ईमान वाला या कोई भी अल्लाह का बंदा तुम्हारे दरमियान मौजूद नहीं, तुम उसकी पीठ के पीछे ऐसी बात करें कि अगर वो उसके सामने करते उसे तकलीफ होती, वो नाराज होता, वो दुखी होता। साहबा ने कहा या रसूलुल्लाह वो ऐब उसके अंदर मौजूद है, हम वो उसके ऐब गिनवा रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया यही गीबत है। अगर उसके अंदर वो ऐब नहीं है फिर तो बहतान है, और बहतान भी अजीम गुनाह है। कुरान में कहा है फिर वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा। इसकी तफसीर वालों ने दूसरी तफसीर भी की कि ताना मुराद है, ताना देना। ये कद के एतबार से किसी को ताना दिया, माल के एतबार से किसी को ताना दिया, कौम के एतबार से किसी को ताना दिया, पेशे के एतबार से किसी को ताना दिया, इल्म के एतबार से किसी को ताना दिया, नमाज के अमल के एतबार से किसी को ताना दिया, तालीम के एतबार से किसी को ताना दिया, उसको घटिया साबित किया। अल्लाह ने फरमाया ये दुनिया में भी बर्बाद है, आखिरत में भी बर्बाद है। ये दुनिया में भी खसारे में है, आखिरत में भी खसारे में है। दुनिया का खसारा है, माल में बेबरकती है, दुनिया का खसारा है, जान में बेबरकती है, दुनिया का खसारा है, तिजारत में बेबरकती है, दुनिया का खसारा है, बीमारी में मुब्तला है, दुनिया का नुकसान और खसारा है, झगड़े में मुब्तला है, दुनिया का खसारा और नुकसान है, घर में लड़ाइयाँ हैं, दुनिया का खसारा है, उस्ताद शागिर्द में फसाद है, शागिर्द के पास उस्ताद की कदर नहीं है, एहतराम नहीं है, दुनिया में खसारा है, पीर मुरीद में एहतराम नहीं, दुनिया में खसारा है, औलाद नाफरमान है, दुनिया में खसारा है, बाप और माँ सख्त दिल हो गए, दुनिया में खसारा है, मियाँ बीवी में लड़ाइयाँ हैं और तलाक तक नौबत पहुँच गई, दुनिया में खसारा है, मिनटों में लाखों का माल चला गया, दुनिया में खसारा है। अचानक सेहत मौजूद होने के बावजूद कल सेहत ठीक है, आज टेस्ट खराब आए, आज पता चला दसियों बीमारियां जिस्म के अंदर जाग गई हैं। ये खसारे हैं। और फिर आसमान से बारिश नहीं आ रही, जमीन से गल्ला नहीं उग रहा, गाय भैंस से दूध नहीं आ रहा, कहीं से तिजारत का माल नहीं आ रहा, चश्मे सूख गए, पानी जवाब दे गया। ये सब खसारे दुनिया के हैं। चेहरे की रौनक गायब हो गई, जिस्म में सुस्ती आ गई, नींद खत्म हो गई, चैन सुकून खत्म हो गया, मैदा खराब हो गया, खाना हजम नहीं हो रहा। ये सब दुनिया के खसारे हैं। और जहाँ जाए वहाँ नाकामी, जहाँ जाए वहाँ रुसवाई, ये सब दुनिया के खसारे हैं। और ये खसारे हैं, बड़े खसारे हैं। और अल्लाह माफ करे, बड़ा खसारा है बेईमान होके मरना। बड़ा नुकसान है कि लास्ट बंदा बेईमान होके मरने का खतरा है, ये बड़ा नुकसान है। और मरने के बाद के खतरे हैं, कब्र तंग हो जाए, मरने के बाद के खतरे हैं, कब्र में अंधेरा हो, मरने के बाद का खसारा नुकसान, सांप बिच्छू अजाब दे, नुकसान दे, मरने के बाद का खसारा,
پھر سوال و جواب قبر کے سخت ہوں، اور پھر میدان حشر میں وہ رسوائی اٹھانی پڑے کہ اللہ اس سے حفاظت فرمائے ہم سب کی، جو اللہ نہ ہمارے نصیب کرے، کسی کے بھی نصیب نہ کرے، اور پھر جہنم میں جانا پڑے، وہ بڑا خسارہ ہے۔ اللہ نے فرمایا جو دنیا میں ایک دوسرے کو طعنہ دیتے ہیں وہ دنیا اور آخرت میں دونوں اعتبار سے خسارے میں ہے، یہاں بھی خسارے میں وہاں بھی خسارے میں ہے، اور یہ خسارہ آسان ہے، یہ خسارہ محدود ہے، یہ ختم ہونے والا ہے۔ اصل نقصان آخرت کا ہے، جہاں پروردگار نے فرمایا لا یموت فیہا ولا یحیا قد افلح من تزکا، اب تمہیں بھی ابدی زندگی ملنے والی ہے، ہمیشہ ہمیش رہنا ہے، کبھی موت نہیں آئے گی، لیکن وہاں کے لیے خیال رکھنا کہ خسارے میں نہ چلے جائیں۔ اگر نقصان میں چلے گئے میرے بغیر کوئی نفع نہیں دے سکے گا، اگر فائدے میں چلے گئے میرے بغیر کوئی تم سے فائدہ چھین نہیں سکے گا، اور میرا وعدہ ہے کہ وہاں جو فائدہ دوں گا وہ کبھی چھینوں گا نہیں، اس لیے وہاں ہمیشہ ہمیش کی زندگی ہے، اس خسارے سے بچنا وہ بڑا خسارہ ہے۔ اور اتنا مشکل امتحان ہے کہ دنیا کے اندر گاڑی سے کام لے لیں گے، رشتہ دار سے کام لے لیں گے، برادری سے کام لے لیں گے، حکومت سے کام لے لیں گے، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ، وہاں تو ایسا سخت نظام ہوگا اور دن ہوگا، نہ ماں کام آئے گی، نہ باپ کام آئے گا، نہ دوست کام آئیں گے، نہ اولاد کام آئے گی، نہ رشتہ دار کام آئیں گے، اور نہ پھر وہاں مال کام آئے گا، کچھ نہیں ہوگا، اور عدالت بڑی ہوگی، جج اللہ خود ہوں گے، حساب لیتے ہوں گے، سوال تم سے ہوگا، جواب تم نے دینا ہوگا، دوسرے کو کوئی حق نہیں ہوگا، اس لیے وہ زیادہ خسارہ ہے، وہ زیادہ نقصان ہے۔ اور اگر اللہ کے یہاں سے دھتکار دیے گئے لابثین فیہا احقابا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا جزاء وفاقا، پھر جہنم میں پھینک دیا جائے گا، اور ہم اتنے ناراض ہوں گے کہ تمہاری طرف نظر بھی نہیں کریں گے، خیال بھی نہیں کریں گے کہ کوئی لوگ تھے، کہاں ہیں وہ، ان کو نکالا جائے یا نہ نکالا جائے کوئی ضرورت نہیں، وہ نافرمان تھے، نہ نکالا جائے، کوئی نظر نہیں کریں گے۔ ہاں اگر متقی اور پرہیزگار رہے، ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا وکواعب اترابا وکأسا دہاقا لا یسمعون فیہا لغوا ولا کذابا جزاء من ربک عطاء حسابا، ہم تم سے تقوی چاہتے ہیں، ہم تم سے پرہیزگاری چاہتے ہیں، ہم بار بار قرآن میں کہتے ہیں ڈرتے رہنا، ڈرتے رہنا، ڈرتے ڈرتے کچھ کرتے رہنا، ہم تقوی کی بنیاد کے اوپر تمہیں آخرت کی ابدی زندگی میں کامیاب کر دیں گے، ہم تقوی کی بنیاد کے اوپر دنیا میں تمہیں سارے نقصانات سے بچا لیں گے، اگر بیمار بھی ہوگے بیماری میں بھی نماز کا ثواب دیں گے، اگر بیمار بھی ہوگے بیماری میں بھی قرآن پڑھنے کا ثواب دیں گے، اگر بیمار ہوگے بیماری میں بھی نیکیاں دیں گے اور نیکیوں کا اجر دیں گے، اگر بیمار ہوگے بیماری میں بھی کھانا کھلائیں گے، اور اگر بیمار ہوگے بیماری میں بھی جنت تمہارے لیے تیار ہوتی رہے گی، اگر تقوی تمہارے پاس ہو گیا ایمان کے ساتھ، ایمان کی حالت میں تقوی تمہارے پاس رہا، توحید تمہارے پاس رہی، اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس رہی، جنت تمہاری ہے۔ یہ عارضی ہے، موت آئے گی بیماری سے چھٹکارا ہو جائے گا، موت آئے گی جنگ سے چھٹکارا ہو جائے گا، موت آئے گی پیاس ختم ہو جائے گی، موت آئے گی دنیا سے ساری مصیبتوں سے نجات مل جائے گی، پر وہاں نجات نہیں ملے گی۔ لا یموت فیہا ولا یحیا، جہاں موت نہیں آئے گی وہاں پھر نجات بھی نہیں ملے گی۔